बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, बल्कि यूं कहिए कि पाकिस्तान के उरूज और तरक्की का वो दौर शुरू हो चुका है और जिस काम के लिए अल्लाह पाक ने 27 रमज़ान मुबारक को पाकिस्तान को जो है वो एक आज़ाद और खुद मुख्तार वतन के तौर पे दुनिया के नक्शे पे उभारा, अब नाज़रीन आहिस्ता आहिस्ता वो परतें जो हैं वो खुलना शुरू हो गई और जो काम पाकिस्तान से लिया जाना है उसकी भी हकीकत सामने आना शुरू होगी। नाज़रीन, पाकिस्तान के पास 6th जनरेशन स्टेल्थ टेक्नोलॉजी जो है वो आ गई है, जिसके बाद भारत में कोहराम मच गया है। पहले तो अभी बात हो रही थी पाकिस्तान के 5th जनरेशन जंगी तैयारों की, लेकिन अब 6th जनरेशन जो है वो पाकिस्तान के हाथ लग गई है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। इस वक्त भारतीय मीडिया के ऊपर जनाब गशी के दौरे पड़ रहे हैं, उनके जितने भी दिफाई तज्जिया निगार हैं, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बहुत तेज़ी से बदल रही है पूरी दुनिया के अंदर। नाज़रीन, ताकत के तवाज़ुन बदल रहे हैं। अगर देखा जाए नाज़रीन तो आज आके जितने भी एटमी ताकत रखने वाले ममालिक हैं वो एक दूसरे के ऊपर एटमी हमला नहीं कम से कम कर सकते, लेकिन जो रवायती हथियार हैं उनको इस हद तक उन्होंने अपने पास रखा हुआ है, इस हद तक अपने आप को जदीद रखा हुआ है कि जब भी हमला होगा तो ये हमला एटमी नहीं बल्कि रवायती हथियारों से होगा, क्योंकि जो एटमी डेटरेंस है उसकी वजह से बहुत अहम तरीन चीज़ें जो हैं वो वकू पज़ीर हो रही हैं। इस वक्त नाज़रीन सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान और भारत दो अज़ली हरीफ हैं, दोनों ममालिक के आपस में सरहदें मिलती हैं, लेकिन इसके साथ ही दोनों ममालिक जो हैं वो ख़ास तौर पे जो असलहे की दौड़ है उसमें भारत हमेशा पाकिस्तान पर सबकत ले जाने की कोशिश करता रहा, क्योंकि भारत इकॉनमी के लिहाज से पाकिस्तान से बड़ा मुल्क है, आबादी के लिहाज से बड़ा मुल्क है, उसकी ज़रूरियात भी ज़्यादा हैं, लेकिन उसके साथ साथ उसके पास वसाइल भी उतने ही ज़्यादा हैं। रही बात पाकिस्तान की, और एक वहाँ पे और बड़ी पाकिस्तान से बेहतर चीज़ है कि वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो पाकिस्तान से ज़्यादा बेहतर है। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान में आपने देखा कि कभी डिक्टेटरशिप आ जाती है, कभी जो है वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट आ जाती है, और वो भी किस तरह की होती है। लेकिन इसके बावजूद चाहे वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट रही है, चाहे वो डिक्टेटरशिप रही है, चाहे वो फौजी हुकूमत, चाहे मार्शल लॉ, व्हाटएवर, लेकिन इसके बावजूद ना किसी भी गवर्नमेंट ने जो भी पाकिस्तान में अभी तक 1947 से लेकर रही, उन्होंने पाकिस्तान के दिफा के ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं किया। वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट हो चाहे फौजी गवर्नमेंट, उन्होंने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने में हमेशा अपना किरदार अदा किया। नाज़रीन, अभी आपको पता है कि भारत के अंदर कोहराम मचा हुआ कि पाकिस्तान 6th जनरेशन जंगी तैयारों का एक पूरा फ्लीट जो है वो एयरफोर्स में शामिल करने जा रहा है। एक पूरी की पूरी नाज़रीन एक पूरा स्क्वाड्रन जो है वो पाकिस्तानी एयरफोर्स में शामिल हो रहा है। J-35 नाज़रीन, J-35 जंगी तैयारों से पहले पाकिस्तान के पास 4.5 जनरेशन के जो J-10C जंगी तैयारे हैं चाइनीज, ये भी मौजूद हैं, जो पाकिस्तानी एयरफोर्स के स्क्वाड्रन उसका मौजूद है। दूसरी जानिब नाज़रीन, अब पाकिस्तान जो है वो कान जो स्टेल्थ फाइटर है तुर्की, पाकिस्तान और चाइना के ताउन से जो बना है, तो उसका जो पाकिस्तानी वर्जन है इकबाल के नाम से, वो पाकिस्तान के अंदर फैक्ट्री पे काम शुरू हो चुका है। यानी 5th जनरेशन स्टेल्थ टेक्नोलॉजी पाकिस्तान अपने मुल्क के अंदर ऑलरेडी तैयार कर रहा है। दूसरी जानिब अब जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि पाकिस्तानी एयर चीफ ज़हीरुद्दीन बाबर जो है वो जाते हैं चाइना के दौरे पे और बीजिंग में मुलाकात होती है उनकी किम जॉन से। ये नाज़रीन उनके वज़ीर दिफा हैं चाइना के, और उनके साथ बातचीत किस हवाले से होती है कि पाकिस्तान को स्टेल्थ फाइटर जो टेक्नोलॉजी है वो फराहम की जाए। तो नाज़रीन, अब पाकिस्तान जो है वो भारत अभी उस धूल को भी नहीं पहुंचा कि जब पाकिस्तान जो है वो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस जंगी तैयारे वो तैयार करने जा रहे हैं। नाज़रीन, पहले जो 5th जनरेशन जंगी तैयारा इकबाल है वो भी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है, लेकिन अब पाकिस्तान ने जो बातचीत की है चाइना के साथ वो है 6th जनरेशन जंगी तैयारों के। नाज़रीन, 6th जनरेशन जंगी तैयारे जो हैं वो आपको पता है कि जो चाइना का वो 3 इंजन पर मुश्तमिल जंगी तैयारा है, और उसके अंदर स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के साथ साथ बहुत जदीद तरीन फीचर्स हैं जिस तक अभी तक अमेरिका भी नहीं पहुंच सका।
امریکہ نے اپنا جو F-47 جنگی طیارہ اس کے حوالے سے بات چیت تو کی ہے، لیکن ابھی کئی سال لگنے ہیں، اس کو 2-4 سال لگ جائیں گے اس کو مارکیٹ میں آنے کے لیے۔ لاکہیڈ مارٹن کی جانب سے یہ جنگی طیارہ تیار کیا گیا ہے۔ لیکن ناظرین، پاکستان کو چائنا نے 2030 کے بعد جو اسٹیلتھ فائٹر ٹیکنالوجی ہے 6 جنریشن جنگی طیارے کی، وہ دینے کا اعلان کر لیا ہے۔ ناظرین، یہ بہت بڑا دھچکا ہے، ابھی بہت لمبا ٹائم نہیں ہے، 4-5 سال کا عرصہ ہے، تب تک پاکستان کا اقبال جو 5th جنریشن جنگی طیارہ ہے وہ فضا میں جو ہے وہ نہ صرف پاکستان اڑا رہا ہوگا بلکہ اس کو دیگر ممالک کو بیچ بھی رہا ہوگا۔ لیکن بھارت ابھی تک دور دور تک چانس نہیں ہے کہ کہیں سے یہ اسٹیلتھ فائٹر جیٹ جو ہے اس کو حاصل کر پائے۔ تو ناظرین، یہ ایک بہت بڑا پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری ہے۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ پاکستان کے مشکل ترین حالات، لیکن اس کے باوجود بھارت جو ہے وہ اس وقت کیا باتیں کر رہا ہے۔ بھارتی جو تجزیہ نگار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اب ہمارے سینے پہ چڑھ کے ناچے گا، پاکستان اب ہمیں چڑھائے گا کہ ان کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے وہ ہم سے کہیں بہتر ہے۔ بھارت کے پاس ناظرین جو جنگی طیارے سب سے زیادہ کارگر ہیں وہ ان کے 5th جنریشن، یہ 4.5 جنریشن جو جنگی طیارے رافیل ہیں۔ اور ناظرین، رافیل کے مقابلے میں پاکستان کے پاس JF-17 تھنڈر بلاک 3 اور J-10C جنگی طیارے ناظرین اس کے مقابلے اور ٹکر گئے۔ اور دوسری جانب پاکستان کے پاس جو اپر ہینڈ آ جاتا ہے وہ پاکستان کا J-35 جنگی طیارہ، اور اس کے بعد اب 6th جنریشن جنگی طیارہ وائٹ ایمپرر نامی ناظرین یہ جنگی طیارہ جو ہے وہ مارکیٹ میں انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے، اور اس کی ٹیکنالوجی بھی چائنا نے پاکستان کو 2030 کے بعد دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو بھارت میں صف ماتم بچ چکی ہے۔ اب آپ چاہے روئیں، چاہے آپ جو ہے وہ ماتم کریں، چاہے جو مرضی کریں، لیکن جو کام ہونا تھا وہ ہو جاتا ہے۔ اور میں سلام پیش کرتا ہوں پاکستان کے جتنے بھی منصوبہ ساز ہیں، خاص طور پہ جو پاکستان کے دفاع کے حوالے سے کوششیں کی جاتی ہیں، تو وہ تمام کے تمام عناصر وہ نہیں دیکھتے کہ جو اس وقت پاکستان کے حالات ہیں وہ کیا ہیں۔ بات یہ دیکھی جاتی ہے کہ ہم نے اپنے سے بڑے دشمن سے ٹکر لینی ہے۔ اور ناظرین، جس طرح کی تیاریاں ہو رہی ہیں، یاد رکھیے گا جس طرح کی تیاریاں اس وقت پاکستان کر رہا ہے، انشاءاللہ پاکستان سے ایک بہت بڑا کام لیا جانا ہے، جس کا اقبال نے خواب دیکھا تھا کہ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا، اور انشاءاللہ وہ وقت زیادہ دور نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ جب اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں تو اس پر نا امیدی اور مایوسی کی بات کرتے ہیں، اس پر وہ بہت زیادہ سڑے ہوئے اور جلے ہوئے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ اگر آپ 1947 سے لے کر ابھی تک پاکستان کے حالات کا بغور مشاہدہ کریں، بغور ان حالات کو دیکھیں، اور پھر پاکستان کے جو تعمیر و ترقی اور پاکستان کے ان حالات کے باوجود آگے بڑھنا، اس طرح کی جدید ترین ٹیکنالوجی کا پاکستان کی جھولی میں آ جانا، یہ تمام تر اشارے اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اللہ پاک نے پاکستان کو جس مقصد کے لیے چنا ہوا ہے، ان قریب وہ وقت بہت جلدی آنے والا ہے۔ اور انشاءاللہ وہ مبارک لوگ ہیں جو اس مہم میں پاکستان کا ساتھ دیتے ہیں اور دشمن کے پروپیگنڈے کو جو ہے وہ ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ سو بینگ اے پاکستانی، محب وطن پاکستانی، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سچائی کو لوگوں تک پہنچائیں، اور نا امیدی اور مایوسی میں ڈوبے ہوئے لوگوں کو وہ امید کی کرن دکھائیے جو انشاءاللہ نظر آ رہی ہے، اور وہ روشنی بہت جلد ہر چیز کو روشن کر دے گی۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔